टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के मुश्किल तरीन सवालात के जवाबात, कई हॉट इश्यूज पर मबनी मुख्तलिफ जबानों में ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब और कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफसीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए राबता कीजिए www.newlifeinstitute.org। जलाल के बादशाह, खुदावंदों के खुदावंद और मुनज्जिए आलमीन के पाक बुजुर्ग कुद्दूस और जलाली नाम में आज फिर खुदावंद का खादम आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब बजा लाता है। शुक्रगुजार हूं इस खूबसूरत मौका के लिए जो आज फिर मेरी जिंदगी में खुदावंद की तरफ से अनायत हुआ है कि मैं आपके साथ मिलकर इस कलाम की गहरी और अमीक बातों को सीख सकूं और इन कलाम की सदाकतों को मैं अपनी जिंदगी पर लागू कर सकूं और आपके लिए भी ये जूं की तूं हैसियत रखती है। किताब मुकद्दस से हम रोमियो के खत और उसके 6 बाब का मुतालिया कर रहे हैं। इस 6 बाब की 18 आयत तक हमने देख लिया है। आज आयत 19 से 23 आयत तक हम देखना चाहेंगे, लेकिन यह पस मंजर बताता चलूं कि आयत 15 से लेकर 23 तक मुकद्दस पौलुस एक बड़े अहम तरीन मौजू पर पाक रूह की तहरीक से बात करते हुए हमें नजर आते हैं। वो एक कंपैरिजन करते हैं जो मैं समझता हूं कि बहुत जरूरी है, और वो कंपैरिजन है गुलामी और आजादी का। और वो इस बात को वाजे करते हैं कि जब हम गुनाह के गुलाम होते हैं तो हम उसी के फर्माबरदार होते हैं और वही हमारा बॉस और वही हमारा आका और हमारा मालिक होता है। लेकिन जब हम खुदावंद यीशु मसीह के ताबे हो जाते हैं तो फिर मसीह यीशु हमारे उस्ताद, हमारे मालिक और हमारे खुदावंद होते हैं। अगर हम नाफरमानी करेंगे तो हम गुनाह के गुलाम हैं। अगर हम फर्माबरदारी करेंगे खुदावंद की तो हम रास्तबाजी के गुलाम हैं। और बाय द वे ये बात मैं बड़े अहम तरीन वजूहात के सबब से क्लियर करना चाहता हूं कि पौलुस रसूल गुलामी की सिर्फ एक मिसाल और एक एग्जाम्पल देते हैं। किसी भी बात को समझाने के लिए आप भी और मैं भी मिसाल पेश करते हैं। हम कहते हैं मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर, फॉर एग्जाम्पल, टिल एग्जाम्पल। हां, और मुकद्दस पौलुस भी गुलामी की एक मिसाल पेश करते हैं कि जो गुनाह का गुलाम है वो गुनाह के ताबे रहकर अपनी जिंदगी बसर करता है, और जो खुदावंद का गुलाम है वो खुदावंद के ताबे और फर्माबरदार होकर अपनी जिंदगी को बसर करता है। लेकिन याद रहे, अहदे जदीद में खुदावंद यीशु मसीह अपने मुकल्लिदीन और अपने पैरोकारों को कहते हैं कि अब से मैं तुम्हें गुलाम नहीं कहूंगा बल्कि दोस्त कहूंगा। और मसीह पर ईमान लाने के सबब से
यूहन्ना की मार्फत मुलहम इंजील मुकद्दस पहला बाब और उसकी 12वीं आयत के मुताबिक हम खुदा के रूहानी फर्जंद ठहरते हैं और यूं हमारा एक दूसरे के साथ जो मसीह में है भाइयों और बहनों का रिश्ता है। और यह एक अनटूट रिश्ता है जो किसी तरीके से भी टूट नहीं सकता। अब जब मैं किताब मुकद्दस से आपके सामने इन आयात को रखता हूं जो आज हमारे लिए जेर गौर हैं, तो फिर जरा सोचिएगा कि मैं और आप आज रूहानी एतबार से कहां हैं। किताब मुकद्दस में आयत 19 से लिखा है, मैं तुम्हारी इंसानी कमजोरी के सबब से इंसानी तौर पर कहता हूं, जिस तरह तुमने अपने आज़ा बदकारी करने के लिए नापाकी और बदकारी की गुलामी के हवाला किए थे। हां, फेले माजी की बात हो रही है। उसी तरह अब अपने आज़ा पाक होने के लिए रास्तबाजी की गुलामी के हवाला कर दो। वाओ, गौर फरमाइएगा कि मुकद्दस पौलुस रोमी कलीसिया के ईमानदारों से मुखातब होते हुए और इवन आज आपसे और मुझसे मुखातब होते हुए पाक रूह की तहरीक से यह फरमाते हैं कि तुम्हारी जिंदगी में एक चेंज आया है, एक टर्निंग पॉइंट आया है मोमनो, ईमानदारों, एक मोड़ आया है। और वो उस वक्त आया जब आपने खुदावंद यीशु मसीह को अपने शख्सी निजात दहंदा के तौर पर कबूल किया, खुदा के फजल को कबूल किया, उस फजल पर ईमान लाने के वसीला से। और जब आपने फजल को कबूल किया, गोया मसीह को, खुदा की तरफ से मोहब्बत की पेशकश को, तो उससे पहले तुम्हारे आज़ा, आंख, कान, जबान, हाथ, पांव, लिखा है कि वो बदकारी के लिए मुस्तअमल थे। याद है कि मैंने आपको एक दफा यह कहा था कि ये जो लफ्ज बदकार या बदकारी है, इससे मुराद सिर्फ हरामकारी या जिनाकारी ही नहीं है। बद के माना बुरा है और कार के माना काम के है, बुरा काम। और मैंने कहा था गुनाह तो गुनाह ही है, भले छोटा हो या बड़ा। लेकिन अगर हम किसी की बाबत कोई ऐब जोई, बदगोई, झूठ और बुतलान अपने मुंह से अदा करते हैं तो हमने गुनाह कर दिया। बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने किसी का कत्ल किया हो और खून किया हो किसी का, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने बुत परस्ती और जिनाकारी की है। तो हरामकारी से मुराद ये नहीं समझिएगा कि इससे मुराद ओ मैं हरामकार नहीं हूं जी, शुक्र है खुदा का मैं हरामकार नहीं हूं। नहीं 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 नहीं, माना को समझना बहुत जरूरी है। हराम कार के माना नाजायज काम करने वाला। तो कौन कौन से काम है जो नाजायज है? अब आप बजाते खुद चाहें तो एक लिस्ट और एक फरिस्त तैयार कर सकते हैं। बाय द वे जरूरत नहीं है, क्योंकि खुदा का कलाम ऑलरेडी वाज़े तौर पर हमें कहता है कि जिस्म के काम क्या क्या है। तो आपने फरमाया कि जिस तरह तुम
ने अपने आज़ा बदकारी करने के लिए नापाकी और बदकारी के हवाला किए थे। माजी की बात है। संगे मेल उस वक्त होता है जब हम यसु पर ईमान लाते हैं। उसके बाद यानी उससे पहले की जिंदगी वो हमारे तारीख माजी पर मबनी होता है और होती है। और उस तारीख माजी में मैंने पहले ही कहा कि हम अपने बदन के आज़ा को बदकारी और बदकरदारी के लिए इस्तेमाल करते रहे। इन्हीं आज़ा को जो हमारे बदन में है। और जब हमारी रूहानी आंखें खुली और मसीह यसु के साथ हमारी सुलह हो गई, जब हमारे माजी के गुनाहों की कीमत अदा कर दी गई, जब हमारा फिदिया हो गया, कोई मासूम मेरे और आपके गुनाहों के लिए इवजी और कुफारा हो गया, तो उसके बाद मुकद्दस पौलुस कहते हैं जैसे इन आज़ा को तुम पहले बदकारी के लिए गुनाह के हवाले किए हुए थे और इस्तेमाल कर रहे थे अब इन आज़ा को तुम रास्तबाजी के लिए के तौर पर खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल करो। आयत आपने सुनी थी, लिखा है जिस तरह तुमने अपने आज़ा बदकारी करने के लिए नापाकी और बदकारी की गुलामी के हवाला किए थे, जी उसी तरह अब अपने आज़ा पाक होने के लिए रास्तबाजी की गुलामी के हवाला कर दो। और मुकद्दस पौलुस कहते हैं मैं तुम्हारी इंसानी कमजोरी के सबब से इंसानी तौर पर यह कहता हूं। इंसान हैं हम, मसीह से पहले भी हम इंसान थे और मसीह पर ईमान लाने के बाद भी हम इंसान हैं। हम खुदा नहीं बन गए। हां, हम कामिल नहीं हैं। वो जो कामिल है उसने हमारे गुनाहों के लिए अपनी जान सलीब पर कुर्बान कर दी है। लेकिन उस कामिल पर ईमान लाने के सबब से अब हम कामलियत की तरफ बढ़ रहे हैं। और जब हम आसमान पर होंगे तो हम मुकम्मल तौर पर कामिल होंगे जैसे वो कामिल है खुदा के कलाम के मुताबिक। तो मुकद्दस पौलुस कहते हैं कि ये तो सिर्फ मैं तुम्हें एक मिसाल दे रहा हूं। एक और बात जरा मेरे लिए और आपके लिए लम्हाए फिक्रिया है, और वो ये कि फर्ज करें कि एक दरख्त 5 साल पहले लगाया गया, हमने खुद लगाया, मिसाल है, और एक दरख्त हमने 10 साल पहले लगाया और एक दरख्त हमने 15 साल पहले लगाया। और अब अगर इन दरख्तों को उखाड़ना पड़े तो ज्यादा मुश्किल कौन से दरख्त को उखाड़ना होगा? वो जो 15 साल पहले लगाया था, क्योंकि उसने अपनी जड़ें खूब दूर दूर तक फैला दी हैं। और जो नया दरख्त है उसको उखाड़ना उतना दुश्वार नहीं होगा जैसे वो पुराना। तो गुनाह को हम अपनी जिंदगी में जड़ ना पकड़ने दें, ये क्रोनिकल डिजीज के तौर पर हमारी जिंदगी में ना हो।
ہم اس سے جتنا ممکن ہو سکتا ہے حتی المقدور جان چھڑانے کی کوشش کریں، اور یہ تبھی ہوگا جب ہم بدی سے، برائی سے یوسف کی طرح بھاگیں گے آزمائش سے اور خداوند کی طرف رجوع لائیں گے، تو تبھی یہ ممکن ہے۔ لیکن اگر ہم چوہے کی طرح پراٹھے کی طرف آہستہ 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 جائیں گے تو پھندے میں پھنس جائیں گے۔ گناہ کو ہم اپنے بدن میں راج نہ کرنے دیں، ورنہ ہم گناہ کے غلام ہوں گے۔ اور مقدس پولس یہی تو کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اب تم نئے ہو گئے ہو، اب تم وہ نہیں رہے، تو کیا کرو؟ اب ان اعضاء کو جن کی قیمت ادا ہو چکی، جن کا فدیہ دیا جا چکا ہے، ان کو راست بازی اور پاکیزگی کے حوالہ کرو، اور وہ کام کرو جو خدا کو پسند ہے۔ میں بار بار پہاڑی واز کی تعلیم دیتا ہوں، جہاں مالک ربی یوں فرماتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کی بات کرتا ہوں، کہ تمہارے وہ اعضاء جو تمہیں ٹھوکر کھلاتے ہیں ان کو کاٹ کر پھینک دو۔ اور چند ہی ہفتے میں نے پہلے کہا تھا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم اپنے پاس ایک کلہاڑا رکھو یا ایک ٹوکا رکھو قصاب والا اور اپنے ہاتھ کاٹ دو اگر چوری کرتے ہو تو۔ آنکھیں نظر بد کے تحت ہم کسی کو دیکھتے ہیں تو آنکھوں کو نکال دو۔ نہیں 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 نہیں، یسوع کے کہنے کا یہ مطلب نہیں تھا۔ یسوع کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آئندہ کے لیے ان اعضاء کی بابت یوں سمجھو کہ جیسے وہ ہیں ہی نہیں ہو۔ کتنی گہری بات ہے۔ اور اگر کاٹنے کی بات ہوتی تے ایسی سارے اج لولے لنگڑے ہوندے، ہاں، لیکن خدا نے یہ بدن ہمیں اس لیے دیا کہ ہم اس کی حمد اور اس کی ستائش اور اس کی تعریف کریں۔ پرانا مالک ہمیں موت کی طرف لے کر جا رہا تھا، لیکن جس نئے مالک کے میں اور آپ پیرو ہو چلے، وہ ہمیں زندگی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ دیکھیے، جس باس کے پاس ہم کام کریں گے وہی ہمیں تنخواہ دے گا۔ ہاں، اگر ہم گناہ کی غلامی میں اپنی زندگی بسر کریں گے تو صاف ظاہر ہے کہ پھر موت ہماری زندگیوں میں راج کرے گی۔ اور اگر ہم راست بازی کے اعتبار سے مسیح کے لیے جیئیں گے، مسیح کو اپنے دل میں اتارنے کے بعد، تو ہم زندگی گزاریں گے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ، کیونکہ دونوں مالک ٹوٹلی اپوزٹ ہیں۔ ایک نہیں آتا مگر مارنے اور ہلاک کرنے کو، لیکن دوسرا کہتا ہے میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ۔ دنیا والو، انتخاب آپ کا ہے کہ آپ ان دونوں میں سے کس مالک کو قبول کرنا چاہتے اور اس کو ایکسپٹ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ آیت 19 تھی۔ آیت 20، کیونکہ جب تم گناہ کے غلام تھے، ماضی کی بات ہو رہی ہے، اور بائی دا وے آپ میں سے وہ جو مسیح یسوع میں ہے، میں آپ میں سے وہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ صرف اسکائپ آئی ڈی پر نہیں، ہمارے ساتھ
फेसबुक पर कई खानदान और इंडिविजुअल्स इन बाइबल स्टडीज को सुन रहे हैं। टिकटॉक पर भी आप हैं और इवन यूट्यूब चैनल पर भी और व्हाट्सएप में भी इस कलाम को सुना जा रहा है। इसलिए मैं कहता हूं कि आप अपने माजी की बाबत सोचें, यानी वो जो मसीह यीशु में है, जिन्होंने मसीह को पहन लिया, पुरानी इंसानियत को उतार लिया है। जरा सोचें, क्योंकि जब तुम गुनाह के गुलाम थे, माजी की बात है जी, ईमानदारों, मसीह में ईमानदारों, ये मुझसे और आपसे बात हो रही है। हम माजी में गुनाह के गुलाम थे। किधरे आज भी तो नहीं आ। ये जरा सोचने का मुकाम है। माजी में हम गुलाम थे तो रास्तबाजी के एतबार से आजाद थे, यानी हमारे पल्ले रास्तबाजी क्या होती है उसकी कोई हमें परवाह नहीं थी। हम समझते ही नहीं थे यीशु कौन है, रास्तबाजी कौन है हमारी बला से, क्योंकि हम अपने पुराने मालिक को खुश करते थे। इस नए से हम बरी थे, क्योंकि कोई दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता, एक ही की एक वक्त कर सकता है। हम पुराने वाले को खुश करते थे और हम यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में अव्वल दर्जा देते हुए उसके लिए नहीं जीते थे। और 21 आयत, बस जिन बातों से तुम अब शर्मिंदा हो, उनसे तुम उस वक्त क्या फल पाते थे, क्योंकि उनका अंजाम तो मौत है। मुकद्दस पौलुस हमें कुछ याद दिला रहे हैं कि अब चूंकि तुम मसीह में हो, माजी में तुमने बड़े गुल खिलाए हैं, अब तुम अपने माजी पर निगाह करते हो तो तुम्हें शर्मिंदगी होती है कि मैंने अपना माजी कैसे गुजारा। और मैं समझता हूं, हां यह बात बिल्कुल सही है, लेकिन अब जो हम मसीह खुदावन में हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि आज भी अपने किए पर जो आज हम करते हैं या किया है उस पर भी हम नादिम और शर्मिंदा हैं। मसीह से पहले किए गए पर तो हम शर्मिंदा हैं, लेकिन क्या जो हम हर रोज करते हैं उस पर भी शर्मिंदा हैं कि नहीं? ये बातें मेरे और आपके लिए सोचने से ताल्लुक रखती हैं। और लिखा है, उन बातों के सबब से तुम शर्मिंदा हो तो उस वक्त उन बातों से तुम क्या फल पाते? साफ जाहिर है, जैसा बोएंगे वैसा काटेंगे। मुकद्दस पौलुस जवाब मांगते हैं और जवाब यह है कि हम अबलीस और गुनाह के मातहत थे और आज हमें शर्मिंदगी हो रही है कि हमने इतना जीवन तारीकी में गुजार दिया है और उसका फल क्या पाते? एक शख्स ने अपने बेटे से यह कहा कि इंसान के दिल में, इंसान की जिंदगी में दो शेर हैं, शेर जो आपस में लड़ते हैं, हर वक्त लड़ते रहते हैं। वैसे उसका मतलब यह था कि पुरानी इंसानियत और नई इंसानियत, इनकी जंग रहती है
اور وہ جو بچہ تھا اس نے کہا اچھا تو ابا ان دونوں میں سے جیتتا کون ہے؟ تو پھر ابا نے جواب دیا کہ جس کو چارہ ڈالو گے وہی جیتے گا۔ اب ہم جو مسیح میں ہیں، ہماری ایک جنگ ہے جسم کے ساتھ اور ابلیس کے ساتھ اور پرانی انسانیت کے ساتھ۔ اگر ہم مسیح کے ساتھ چلتے ہوئے راست بازی کے کام کریں گے تو ہم زندگی پائیں گے۔ اگر ہم گناہ کے ماتحت ہو کر بدی کے کام کریں گے تو یقیناً اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ ہم اس پرانے مالک کو خوش کریں گے۔ تو مقدس پولس ہمیں یہ یاد دلا رہے ہیں کہ اب تو تم اپنے کیے پر شرمندہ ہو، اس وقت تم اس کا کیا پھل پاتے؟ یقیناً موت۔ لیکن لکھا ہے کیونکہ ان کا انجام تو موت ہے۔ کلیئرلی، واضح طور پر یہ لکھا ہی ہوا ہے اس آیت میں کہ ان کا انجام موت ہے۔ جواب مقدس پولس بذات خود دے رہے ہیں۔ لیکن ذرا 22 آیت دیکھیے گا، مگر اب گناہ سے آزاد اور خدا کے غلام ہو کر تم کو اپنا پھل ملا، جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے اور اس کا انجام ہمیشہ کی زندگی ہے۔ عام طور پر تو میں ایک آیت نہیں تو 2 آیات 3 آیات پر تقریباً غور کیا کرتا ہوں، لیکن بعض اوقات چند آیات پر بھی غور کرتا ہوں جیسے آج کیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا ایک دوسرے کے ساتھ کنیکشن بھی ہے اور پوری بات کلیئر اس وقت ہوتی ہے جب ان آیات کو پورے طور پر لیا جائے اور ان کی سٹڈی کی جائے تو اس لیے میں نے ان کو پورے طور پر لیا ہے۔ اور پولس اب یاد دلا رہے ہیں کہ اب تم دریا کے اس پار نہیں ہو، اب تو تم اس طرف آ چکے ہو، اب اس کے غلام نہیں ہو، اب تم خدا کے غلام ہو۔ یہ غلام کا لفظ بار بار آتا ہے۔ میں نے پہلے کہا کہ مقدس پولس اس کو ایگزامپل کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ خدا غلام نہیں بناتا، وہ روحانی طور پر اپنے فرزند بناتا ہے۔ اور یہاں لکھا ہے اور خدا کے غلام ہو کر تم کو اپنا پھل ملا، اور لکھا ہے جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے۔ پھل ملا جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے اور اس کا انجام ہمیشہ کی زندگی ہے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک مسیحی ایماندار کو یہ احساس ہو جائے کہ میرے پاپوں کی، میرے گناہوں کی کتنی بڑی قیمت ادا ہوئی ہے کہ عرش والے نے اپنی گود خالی کر دی اور وہ اس زمین پر آ کر گناہگار انسان کے لیے اپنی ذات کا، اپنی جان کا فدیہ اور کفارہ دے دیتا ہے، تو پھر اس کے مطابق ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب بھی آزمائش، جب بھی گناہ ہم پر اٹیک کرے، فوراً اس سے منہ پھیر کر
وہ جو پاکیزگی اور راستبازی کی باتیں ہیں ہم ان کو اپنی زندگی میں اپنائیں، کیونکہ اب ہم ابلیس کے نہیں، اب ہم خدا کے ہیں۔ اور پولس یاد کروا رہے ہیں کہ جب تم پاکیزگی اور راست بازی میں چلو گے، ایمانداروں، مسیح پر ایمان لانے کے بعد، تو پھر اس کا نتیجہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ ابلیس اور گناہ کی پیروی کا نتیجہ موت، لیکن راست بازی اور پاکیزگی کی پیروی کرنے کا نتیجہ انت جیون ہے، ہمیشہ کی زندگی۔ اور آیت 23 آج کے لیے جو آخری آیت ہے، لکھا ہے کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ گناہ اور کیا دے گا؟ موت اور خدا سے ابدی جدائی، روحانی موت اور جسمانی موت، دونوں موتیں راج کریں گی۔ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش، یعنی خدا نے جو ہم پر ترس کھایا ہے، ہم پر مہربانی کی ہے، ہم پر فضل کیا ہے، وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی ہے، ابدی زندگی ہے، انت جیون ہے۔ یہ ہے وہ کتاب مقدس کی حقیقت جو ہم خداوند کے کلام میں پڑھتے ہیں۔ گناہ کی مزدوری موت ہے، لیکن جب ہم خدا کی پیروی کرتے ہیں، اس کے تابع ہو کر چلتے ہیں، تو خدا کی جو بخشش ہے وہ میرے لیے اور آپ کے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے۔ مومنو، آج مجھے اور آپ کو اپنے آپ پر سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کتنے پانی میں ہیں۔ کیا راست بازی میرا اوڑھنا بچھونا ہے، یا میں گناہ کا غلام ہوں؟ نمبر 2، اگر یسوع مسیح کو، جو خدا کی طرف سے واحد درمیانی ہے، اگر ہم نے اس سے پہلے اس کو اپنے شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول نہیں کیا، تو پھر آج اس وقت کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ یاد کیجئے، نہ تو کسی مذہب نے ہمیں خدا سے ملانا ہے، کسی مذہب نے بھی نہیں، کسی مذہب نے بھی نہیں، اور نہ ہی کسی عبادت گاہ میں جانے سے، اور نہ ہی قربانیاں کرنے سے۔ خدا سے ملانے کے لیے خدا کی طرف سے واحد انتظام کلمت اللہ اور روح اللہ، یعنی مسیح ابن مریم یسوع مسیح ہے۔ اس کے بغیر کوئی اور راستہ ہے نہیں۔ ایک ہی راستہ ہے، راستے نہیں ہے۔ ایک ہی دروازہ ہے، دروازے نہیں ہے۔ اس کو اپنے شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول کریں، تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی پاتے ہوئے خداوند کے جلال اور بزرگی کے لیے راست بازی کے کام کرتے ہوئے اپنا جیون گزارنے والے ہو سکیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آج ہمیں اپنے آپ پر سوچنے کا فضل بخشے، اور اگر آپ میں سے کچھ ہیں جو مسیح کی پیروی کرنے کا فیصلہ کر رہے ہیں، کیونکہ وہی واحد ذریعہ، واحد راہ اور حق اور زندگی ہے، اس کے علاوہ تو کوئی اور ہے ہی نہیں، اور اگر آپ اس کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں،
اس کی تقلید کرنا چاہتے ہیں تو آئیں میرے ساتھ مل کر دعا کریں۔ او خداوند پاک خدا، آپ کے کلام کی ان عمیق باتوں کے لیے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ کے رحم اور ترس کے لیے، آپ کی محبت کے لیے جو لازوال ہے، آپ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم جیسے نکمے اور بے وجود لوگوں کو تاریکی کے قبضے سے چھڑایا اور نور اور اجالے میں لے کر آئے ہیں۔ پس خداوند ممکن کیجئے کہ ہم اپنے پرانے مالک اور اس کے جو ہتھ کنڈے ہیں، آزمائشیں اور گناہ کی طرف رغبت، ان کا پاک روح کی قدرت سے مقابلہ کر سکیں اور نئے مالک مسیح خداوند کی پیروی میں اپنی زندگی بسر کرنے والے ہو سکیں۔ اور خداوند میرے ناظرین اور سامعین میں سے اگر کوئی ایسا یا ایسی ہے جو آج آپ کے حضور اپنے ہتھیار ڈال رہے ہیں، اپنے گناہوں سے اقرار کرتے ہوئے توبہ کر رہے ہیں اور مسیح کے اس عظیم کفارے کو اپنے لیے قبول کر رہے ہیں، تو خداوند منت کرتا ہوں ان کی زندگی میں آ جائیے اور گناہوں کی معافی کا اور ہمیشہ کی زندگی کا انہیں یقین دلائیے۔ اور خداوند میں دعا کرتا ہوں ان سب کے لیے بھی جن کی زندگی میں کسی بھی طرح کی کوئی ٹینشن، فکر اور پریشانی ہے، خواہ اس کے پیچھے کوئی ہی ریزن کیوں نہیں ہے، یسوع کے نام سے ان پیتل اور لوہے کے بینڈوں کے ٹوٹ کر چکنا چور ہو جانے کا حکم دیتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ خداوند آج اپنے لوگوں کی زندگی میں ایک بڑا کام کریں کہ آج کا دن آپ کے لوگوں کے لیے خوشی اور مسرت کا دن ٹھہرے۔ اپنے خادم کی دعا، منت اور شکر گزاری کو سنیے اور قبول کیجئے مسیح خداوند کے وسیلے سے، آمین اینڈ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل، اور خداوند کی مرضی ہوئی تو آنے والے ہفتے میں آج ہی کے دن پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ اینڈ گاڈ بلیس یو۔ www.newlifeinstitute.org